अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं सोशल प्रॉस्पेक्ट से आपका मेज़बान वसीम कुरैशी आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। जिस औलाद के लिए आप हर जायज़ व नाजायज़ काम करने के लिए तैयार हो जाते हैं, जिस औलाद को आसाइशात देने के लिए, ज़िंदगी में आसानियाँ देने के लिए और उनके लिए वसाइल पैदा करने के लिए आप हर अच्छा और बुरा, हराम और हलाल काम करने के लिए तैयार हो जाते हैं, आमादा हो जाते हैं। आप रिश्वत लेते हैं, आप करप्शन करते हैं, आप धोखा देते हैं, नाप तोल में कमी करते हैं, आप झूठ बोलते हैं, आप लोगों को चीट करते हैं, यतीमों के मकानों पर कब्जा करते हैं, आप लोगों का हक मारते हैं, आप लोगों के हक पे डाका डाल लेते हैं। यहाँ तक कि आप हर गिरे से गिरा हुआ काम करने के लिए जिस औलाद के लिए तैयार हो जाते हैं, हामी भर लेते हैं। यकीन करें, वो औलाद आपकी कब्र पर मट्टी की लिपाई करने के लिए नहीं आती, आपकी कब्र पर फूल गिराने के लिए नहीं आएगी, वो आपकी कब्र पर फातिहा पढ़ने के लिए भी तशरीफ नहीं लाएगी। आपको आज ही की एक गुफ्तगू का नतीजा सुना देता हूँ। थोड़ी देर पहले अपने दोस्त है मेरे शमसी साहब के पास गया हुआ था चाय पर, तो उन्होंने अभी मुझे बताया कि वसीम भाई, एक शख्स था, नाम नहीं लूंगा मैं उसका, बड़ा हमारे शहर का अरबोपति शख्स था। वो अपनी जिंदगी में उसका एक असूल था। असूल क्या था? एक अल्लाह चला गया, अल्लाह उसकी बख्शिश फरमाए। वो कहता था जुबान कुछ नहीं होती, मतलब जुबान से हट जाता था, मुकर जाता था अपनी बात से, डील करके पीछे हट जाता था, सौदा करके पीछे हट जाता था। जब उसे लोग जाकर कहते थे कि भाई आपसे हमारी जुबान हुई थी, जुबान, वो कहता जुबान का क्या है? कहता तो जुबान का क्या है? लोग कहते थे जुबान ही तो सब कुछ होती है। वो कहता था नहीं भाई नहीं, जिस जुबान से मुझे नुकसान मिलता हो मैं उसकी सुनूं क्यों, मैं उसको देखूं क्यों, मैं उस पर अमल क्यों करूं? तो डील करने के बाद पीछे हट जाता था कि पहले ये था, अब ये रेट है, अब ये कीमत है, पहले ये कीमत थी, अब ऐसा होगा, अब वैसा होगा। खैर, बड़ी जायदादें बना ली, अरबोपति बन गया, बड़े बड़े फार्म हाउसेस बना लिए, बड़ी बड़ी फैक्ट्रीज बना ली, बड़े रकबे खरीद लिए, जागीरदार भी बन गया, सब कुछ उसके पास आ गया। वफात पा गया। 3 से 4 बच्चे हैं, बच्चों में जायदादें तकसीम हो गई। हर बच्चा जो है वो 5-5, 6-6 अरब रुपए का मालिक है। गोरकन, कब्रिस्तान का गोरकन आकर बताता है एक बेटे को कि बारिशें हुई थी, आपके वालिद साहब की जो कब्र है वो आधी खत्म हो गई है, जमीन के अंदर चली गई है, उसकी आके देखभाल कर लें। तो अच्छा यार, ऐसा करो दूसरे भाई को बता दो, मेरे पास वक्त नहीं है, मसरूफियत बड़ी है, काम काज बहुत है। दूसरे के पास चला जाता है, उसे बताता है गोरकन कि आपके वालिद साहब की जो कब्र है वो बारिशों के बाद आधी अंदर चली गई है जमीन के, उसकी देखभाल कर लें। कहते अच्छा चले, मैं करता हूं कुछ। 15 से 20 दिन गुजर जाते हैं, तीनों चारों बच्चों में से कोई बाप की कब्र देखने के लिए तशरीफ नहीं लाता। फिर वो 20 दिन के बाद दोबारा जाता है, दोबारा उन्हें कहता है कि यार दोबारा बारिश हुई थी, अब वो मजीद अंदर चली गई है, कब्र मजीद जमीन के अंदर चली गई है, उसकी आके देखभाल कर लें। तो वो कहते हैं अच्छा हाँ, वो हमें भूल गया था, दोबारा हम चक्कर लगाएंगे। इसी तरीके से, इसी तरह 2 महीने का अरसा गुजर जाता है, लेकिन वो 4 बेटे, वो 4 औलादें जिनके लिए जिंदगी में सब कुछ किया, जिनके लिए आसाइशात का समंदर छोड़ा, फैक्ट्रियां छोड़ी, रकबे छोड़े, फार्म हाउसेस छोड़े, 2 पता नहीं 2.25 अरब रुपए का सिर्फ फार्म हाउस था जो छोड़ा गया बच्चों के लिए। उन बच्चों में से एक भी बाप की कब्र की देखभाल करने के लिए 10-15 मिनट निकाल के नहीं आ सका। क्या लेंगे यार? उस गोरकन ने फिर एक दिन साथ वाली कब्र की लिपाई वगैरह हो रही थी, उन्हीं के मटेरियल को इस्तेमाल करते हुए उनके बाप की कब्र को उसने लिपाई किया। ये सूरत हाल। क्या करेंगे जी, यहां छोड़कर चले जाएंगे। और एक बात आप याद रखें, मैं अक्सर अपनी वीडियोस में पहले भी कह चुका हूं, अगर आपने नाजायज तरीके से, हराम तरीके से दौलत कमाई है और आप पीछे एक नस्ल छोड़ गए हैं,
اس نسل کو آسانیاں بھی دے گئے ہیں. ایسی نسل ہمیشہ عیاشی کرے گی، عیش کرے گی، پیسہ لٹائے گی، برباد کرے گی، غلط عادات میں مبتلا ہو جائے گی، عیاشیوں میں ڈوب جائے گی. ان کے پاس اپنے لیے وقت نہیں ہوگا. وہ آپ کے لیے کیا وقت نکالیں گے؟ کیونکہ حرام کا جو لقمہ ہے، حرام کا جو نوالا ہے، وہ گھر میں ڈاکو، دہشت گرد، چور، لٹیرے، حق مارنے والے، لوگوں کے حق پہ ڈاکہ ڈالنے والے، یتیموں کے پلاٹ پہ قبضہ کرنے والے، ٹیررسٹ جیسے لوگ، قاتلوں جیسے لوگوں کو پیدا کرتا ہے حرام کا لقمہ، حرام کا نوالا. جبکہ حلال کے رزق میں، حلال کے نوالے میں اتنی طاقت ہوتی ہے کہ وہ اس گھر میں ایک آدھ ولی پیدا کر کے چھوڑتا ہے. تو یہی فرق ہے. حلال کما کے جائیں گے، کم چھوڑ کے بھی جائیں گے تو اولاد فاتحہ پڑھے گی، آپ کے پیچھے آپ کے اصالِ ثواب کے لیے کام کرے گی، کچھ درخت لگائے گی، کچھ خیرات کرے گی، لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کرے گی. لیکن اگر آپ نے اپنی اولاد کے لیے پیسہ چھوڑا ہے، صرف پیسہ چھوڑا ہے، ان کی تربیت نہیں کی، انہیں اللہ تعالیٰ کی طرف نہیں لے کے گئے، انہیں دین اور دنیا نہیں سکھائی، تو پھر آپ کے لیے پیچھے بھی کچھ نہیں ہے. تو خیال کرنا چاہیے، کسی کے حق پہ ڈاکہ نہ ڈالیں. جس اولاد کے لیے آپ یہ سب کچھ کر جاتے ہیں، وہ اولاد آپ کی قبر پہ بھی نہیں آتی، وہ اولاد آپ کے لیے فاتحہ کیا پڑے گی. مجھے لگا کہ اس پہ بات کرنی چاہیے، کیونکہ ہمارے اکثریت یہی ہوتا ہے. اکثر لوگوں سے یہی سنا، کیا کریں جی، بچوں کے اخراجات اتنے ہیں جی، کیا کریں جی، بچوں کے لیے کرنا پڑتا ہے. اور واقعی بچوں کے لیے کر رہے ہوتے ہیں. میں نے دیکھا ہے بڑے بڑے لوگوں کو، بڑی بڑی کرپشن کرتے ہیں، اپنے لیے سوٹ آسانی سے نہیں خریدتے، بچوں کو گاڑیاں دی ہوئی ہیں، اپنے جوتے آسانی سے چینج نہیں کرتے، بچے برانڈز کے جوتے ہر تیسرے دن، ہر مہینے میں 4 مرتبہ چینج کر رہے ہوتے ہیں. تو ان کے لیے کر کے جاتے ہیں، اور وہ آپ کی قبر پہ بھی نہیں آئیں گے، وہ آپ کے لیے کچھ کریں گے بھی نہیں، فاتحہ بھی نہیں پڑھیں گے. تو کیوں نہ اپنے لیے خود ایسے اسباب دنیا میں پیدا کر جائیں جو وہاں آپ کے کام آئے جہاں کوئی کسی کے کام نہیں آئے گا. اور یہی بہترین انویسٹمنٹ ہے، یہی مقصد حیات ہے، یہی انسانیت ہے، اور یہی انسانیت کی معراج ہے. سلامت رہیں، خوش رہیں، آسانیاں بانٹنے والے بن جائیں. آسانیاں تقسیم کریں گے تو آسانیاں ہی پلٹ کر واپس ملیں گی. آپ اگر کسی کی راہ میں پتھر رکھیں گے، مشکلات بچھانے کی کوشش کریں گے، تو وہ مشکلات دراصل آپ کو ہی نقصان دیں گی، آپ کے لیے ہی خطرناک ثابت ہوں گی. کسی دوسرے کا کچھ بھی نہیں جائے گا. آپ اگر اچھے شجر لگا جائیں گے تو اس کی چھاؤں میں بیٹھنے والوں کے دل سے جو دعائیں نکلیں گی وہ آپ کی آخرت کی منزلوں کو آسان کر دیں گی. اور اگر آپ یہاں کانٹے بچھا کر جائیں گے تو اس کانٹوں سے جو زخمی ہوگا اور اس کے اندر سے، دل سے جو تکلیف میں مبتلا ہونے سے آہ نکلے گی، وہ آہ آپ کی نسلیں اجاڑ کے رکھ دے گی. تو اس لیے ہمیشہ آسانیوں بانٹنے والے بن جائیں. اللہ تعالیٰ آپ کا اور میرا، ہم سب کا حامی و ناصر ہو. اسی کے ساتھ اپنے میزبان وسیم قریشی کو اجازت دیجیے. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.